Assalamu alaikum dear students and welcome. Today we are going to start lecture 10 of chapter number 1, and today we will discuss about Benazir government era and time period from December 1988 to August 1990, and there were important events during this time period. कुछ बेनज़ीर हुकूमत पढ़ेंगे, बेनज़ीर भुट्टो का दौरे हुकूमत, पहला दौरे हुकूमत और दूसरा दौरे हुकूमत दोनों को डिस्कस करेंगे। और पहले दौरे हुकूमत में कुछ इवेंट्स हुए जिनमें से पहला है डिसोल्यूशन ऑफ बलूचिस्तान असेंबली। बलूचिस्तान असेंबली को ख़त्म कर दिया गया, प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस करवाए गए, रीजॉइनिंग ऑफ कॉमनवेल्थ, पाकिस्तान ने कॉमनवेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को दोबारा ज्वाइन कर लिया। फ़ॉरेन पॉलिसी एक ऐसी पॉलिसी को कहते हैं जिसे ख़ारजा पॉलिसी कहते हैं, एक ऐसी पॉलिसी जो दूसरे कंट्रीज़ के साथ डिफरेंट किस्म के मैटर्स करने के लिए, मामलात करने के लिए अडॉप्ट की जाती है। एंड देन वी विल सी अबाउट लाइक सोशल वेलफेयर, समाजी भला बहबूद के जो काम करवाए, एंड डिसमिसल ऑफ द बेनज़ीर भुट्टो गवर्नमेंट। सो लेट्स स्टार्ट इट्स रीडिंग। Firstly, I will tell you that the general elections were held in 1988 in Pakistan. People's Party's leader Benazir Bhutto was elected Pakistan's and Islamic world's first woman prime minister. 1988 में पाकिस्तान में इलेक्शन करवाए गए और पीपल्स पार्टी की जो ख़ातून थी बेनज़ीर भुट्टो, वो पहली पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट हो गई। और उनके टाइम पीरियड में फ़र्स्ट एरा में जो काम करवाए गए थे वो ये थे: डिसोल्यूशन ऑफ द बलूचिस्तान असेंबली, बलूचिस्तान असेंबली को ख़त्म कर दिया गया था, बलूचिस्तान असेंबली की बर्खास्तगी कर दी गई थी। चीफ मिनिस्टर ऑफ बलूचिस्तान मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली had just not gained the vote of the confidence from the Balochistan Assembly in 1988 that the Benazir Bhutto government dismissed it. The Balochistan High Court took up the case, declared it as unconstitutional and restored the house. और जैसे ही मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली ने जो बलूचिस्तान असम्बली से थे वोट हासिल ना कर सके, तो बेनज़ीर भुट्टो ने बलूचिस्तान असम्बली को बर्खास्त कर दिया। बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने इस मामले को संभाला और इस फैसले को गैर आईनी करार देते हुए असम्बली को बहाल कर दिया। एंड देन प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस करवाए गए थे। जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस थे उसमें कहा गया था गुलाम इसाक़ खान वन द प्रेसिडेंशियल इलेक्शन अगेंस्ट नवाबज़ादा नसरुल्लाह खान इन December 1988 एंड टुक द ओथ फॉर द ऑफिस। इस तरह से दिसंबर 1988 में सदारती इंतखाबात करवाए गए। गुलाम इसाक़ खान नवाबज़ादा नसरुल्लाह खान के मुकाबले में जीत गए और सदर पाकिस्तान का हल्फ उठाया। पाकिस्तान रीजॉइंस कॉमनवेल्थ। 1972 में पाकिस्तान ने जो कॉमनवेल्थ को छोड़ दिया था और 1989 में उसको अगेन ज्वाइन कर लिया। पाकिस्तान की दौलत मुश्तरका में दोबारा से शमूलियत हो गई। फ़ॉरेन पॉलिसी, खारजा पॉलिसी। द बेनज़ीर भुट्टो अडॉप्टेड अ नॉन कन्फ्रंटेशन पॉलिसी, मीन नो कन्फ्लिक्ट, कोई झगड़ा नहीं किया जाएगा विद इंडिया के साथ। नो कन्फ्रंटेशन पॉलिसी अडॉप्ट कर ली, महाज आरई ख़त्म करने के लिए पॉलिसी अडॉप्ट की, झगड़ा वगैरह ख़त्म करने के लिए। और इस पॉलिसी से व्हेन राजीव गांधी विजिटेड पाकिस्तान टू पार्टिसिपेट इन द 4th SAARC कॉन्फ्रेंस, बेनज़ीर भुट्टो ज्वाइंड हैंड्स फॉर द एस्टैब्लिशिंग गुड रिलेशन विद हिम। तो बेनज़ीर भुट्टो ने राजीव गांधी के साथ हाथ मिलाया ताकि वो दोनों कंट्रीज़ के दरमियान होने वाले मामलात को ख़त्म कर सकें, जो लड़ाई झगड़े के मामलात हैं वो ख़त्म कर सकें। सोशल वेलफेयर अगर बात की जाए तो समाजी फलाह बहबूद, लोगों के वेलफेयर के लिए भी काम किया। द गवर्नमेंट हैड लॉन्च द पीपल्स वर्क्स प्रोग्राम फॉर द डेवलपमेंट एंड सोशल वेलफेयर ऑफ द कंट्री। लास्ट में साथ हम देखेंगे साथ ही साथ हम इसमें देखेंगे कि व्हेन द गवर्नमेंट बेनज़ीर भुट्टो गवर्नमेंट जो है वो फर्स्ट एरा जो उसका डिसमिस कब हुआ, कब उनको बर्खास्त कर दिया गया, उनको बरतरफ कर दिया गया। द प्रेसिडेंट गुलाम इसाक़ खान यूजिंग द पावर्स अंडर द सेक्शन 58(2)(b) ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन डिसमिस द बेनज़ीर भुट्टो गवर्नमेंट ऑन द चार्जेस ऑफ करप्शन एंड डिसॉल्व द नेशनल असेंबली ऑन 6 अगस्त 1990। गुलाम इसाक़ खान जो कि प्रेसिडेंट थे पाकिस्तान के, उन्होंने 58(2)(b) सेक्शन को, जो आइन के तहत सेक्शन है, इसको इस्तेमाल करते हुए बेनज़ीर भुट्टो को बरतरफ कर दिया और उन पर करप्शन के इल्ज़ामात लगा दिए और साथ ही साथ असम्बली को भी तोड़ दिया उनका। इस तरह से बेनज़ीर भुट्टो का पहला टाइम पीरियड जो है 1 साल 8 माह रहा, 20 मंथ्स पर डिपेंड करता है। बेनज़ीर सेकंड एरा की बात करते हैं जो कि स्टार्ट होता है 1993 से 1996 तक। इम्पॉर्टेंट इवेंट्स हुए, कुछ डेवलपमेंटल प्रोग्राम्स अडॉप्ट किए गए, प्लान फॉर दी फार्मर्स एंड वुमेन स्टार्ट किया गया, 8वां 5 साला मनसूबा स्टार्ट किया गया। फ़ॉरेन पॉलिसी एंड कश्मीर इशू के बारे में बात की गई, खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट की बात की गई, डिसमिस
دوبارہ سے گورنمنٹ کو ڈسمس کر دیا گیا. ڈیورنگ فرسٹ بات کرتے ہیں ڈیولپمنٹ پروگرامس کی. ڈیورنگ بینظیر بھٹو سیکنڈ ٹرم یا ٹائم پیریڈ, کنسٹرکشن آف کراچی فلائی اوور برج اینڈ دی لاہور بائی پاس وہ اسٹارٹیڈ. کراچی کا جو فلائی اوور ہے اور لاہور کا جو بائی پاس ہے اس کو اسٹارٹ کر دیا گیا ہے بنانے کے لیے. فارمرز اور وومن کے لیے منصوبے تیار کیے گئے. بینظیر بھٹو سیٹ اپ کسان بینک فار پرووائڈنگ لون ٹو دی فارمرز اینڈ لانچ دا نیشنل ٹریکٹر اسکیم. نیشنل ٹریکٹر اسکیم لانچ کی کسانوں کے لیے, اور کسان بینک کے نام سے ایک بینک بنا دیا تاکہ لون دیا جا سکے کسانوں کو. وومن پولیس اسٹیشن اینڈ کورٹس ور سیٹ اپ. عورتوں کے لیے پولیس اسٹیشن اور عدالتیں بنائی گئیں تاکہ وہاں سے وہ لیگل فیسلٹیز حاصل کر سکیں. 8th ففتھ ایئر پلان کی بات کرتے ہیں. دا گورنمنٹ لانچ دا 8th ففتھ ایئر پلان وچ ریزلٹڈ ان ریپڈ ڈیولپمنٹ اینڈ پراسپیرٹی آف دی کنٹری. 8واں 5 سالہ منصوبہ اسٹارٹ کیا گیا 1993 میں. 8واں 5 سالہ منصوبے کا آغاز ہوا جس سے ملک میں ترقی کی رفتار تیز ہو گئی. اینڈ دین فورن وزٹس, بینظیر بھٹو نے فورن کنٹریز جو تھے غیر ملکی دورے کیے اور کشمیر ایشو کو سولو کیا. بینظیر بھٹو نے ایران اور ترکی کے کامیاب دورے کیے, مسئلہ کشمیر پر ممالک کی حمایت حاصل کی اور مختلف شعبوں میں تعاون کے لیے سمجھوتے کیے. اینڈ دین وی ول سی خیبر پختونخوا گورنمنٹ کے بارے میں کہ خیبر پختونخوا گورنمنٹ کی کیا بات کی گئی تھی. دا گورنمنٹ آف چیف منسٹر پیر صابر شاہ آف مسلم لیگ اینڈ دا اسمبلی ور ڈیزولوڈ ان 1994 ان خیبر پختونخوا اینڈ آفتاب احمد شیر پاؤ آف دی پیپلز پارٹی واز الیکٹڈ ایز چیف منسٹر. اب ہم بات کرتے ہیں 1944 میں خیبر پختونخوا میں مسلم لیگ کے جو وزیر اعلیٰ پیر صابر شاہ کی حکومت کو گرا کر پیپلز پارٹی نے اپنے ایک رہنما آفتاب احمد شیر پاؤں کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا. بینظیر بھٹو کی ڈسمزل کی بات کرتے ہیں. ڈفرینسز آن دی ڈفرینٹ میٹرز ور ڈیولپ بٹوین پریزیڈنٹ مسٹر فاروق احمد لغاری اینڈ پرائم منسٹر بینظیر بھٹو. ہی ڈسمس دا گورنمنٹ آن دی چارجز آف. اس طرح سے کافی زیادہ صدر فاروق احمد لغاری اور وزیر اعظم بینظیر بھٹو کے درمیان اختلافات ہو گئے بہت سے معاملات کو لے کے, جس کی بنا پر صدر پاکستان نے آئین 52(2)B کے تحت ان پہ ڈفرینٹ قسم کے کرپشن کے چارجز دوبارہ سے لگائے اور بینظیر کو برطرف کر دیا. بائی یوزنگ دی پاورز انڈر دی سیکشن 58(2)B بینظیر بھٹو رولڈ اوور دی کنٹری فار اباؤٹ 3 years دس ٹائم. اور اس سال بینظیر بھٹو نے پاکستان میں 3 سال حکومت, اپنے 3 سال کے جو ٹائم پیریڈ تھا حکومت کا وہ مکمل کر لیا, 3 سال حکومت کی. سو ڈیئر اسٹوڈنٹس, ٹوڈے وی ول ڈسکس اباؤٹ دا 2 ٹائم پیریڈس آف بینظیر بھٹو. بینظیر بھٹو کے پہلا دور حکومت اور دوسرا دور حکومت کی بات کی ہے, جبکہ پہلا دور حکومت جو ہے وہ 20 months پہ کنسسٹ کرتا ہے اور یہ 1988 دسمبر سے لے کے اگست 1999 تک کا تھا. جبکہ سیکنڈ اگر ٹائم پیریڈ کی بات کریں تو وہ 3 years کا تھا, اکتوبر 1993 سے اسٹارٹ ہو کے 1996 تک تھا. سو یو ول لرن دیز 2 ایرا ٹائم پیریڈ بینظیر بھٹو کے یاد کریں گے. ٹل دین نیکسٹ لیکچر, اللہ.